बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ के दरमियान जो ये झगड़ा हुआ है इसकी असल वजह क्या है। बहुत सारी आपने खबरें सुनी होंगी कि आसिफ जरदारी ने ये कहा, आसिफ जरदारी ने वो कहा, जिसके जवाब में मरीम नवाज़ ने ये कहा, इस्तीफ़ों का मामला लेकर झगड़ा हुआ। लेकिन असल वजूहात क्या हैं? आसिफ अली जरदारी ने ये झगड़ा क्यों किया? क्या उनकी कोई डील हो चुकी है एस्टेब्लिशमेंट से? इस हवाले से एक बड़ी शख्सियत ने राज जो है वो खोले हैं। आज के इस व्लॉग में वो आपके साथ शेयर करूंगा और साथ ही साथ, जैसा कि आप अपने थंबनेल पर भी देख रहे होंगे, आपको ये भी बताऊंगा कि पीडीएम का जो इजलास हुआ जिसमें ये सारा झगड़ा हुआ, इस पीडीएम के इजलास से 24 घंटे कबल ऐसी क्या वजह, ऐसी क्या बात हुई थी जो इस सारे झगड़े की असल वजह बनी। ये दो अहम मामलात हैं नाजरीन, ये आपके सामने आज के इस व्लॉग में मैं रखूंगा। व्लॉग में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियोस जो हैं वो आप तक बर वक्त पहुंच सकें। सबसे पहले तो नाजरीन, आपको याद होगा कि जब चेयरमैन सेनेट का इंतखाब होने जा रहा था तो तब पीडीएम की जानिब से एक फैसला सामने आया था और उस फैसलों में उन्होंने चेयरमैन सेनेट, डिप्टी चेयरमैन सेनेट और तीसरा नाम अपोजिशन लीडर का वो तय किया था। चेयरमैन सेनेट के लिए यूसुफ रज़ा गिलानी को उन्होंने सपोर्ट करना था, डिप्टी चेयरमैन सेनेट के लिए अब्दुल गफूर हैदरी को सपोर्ट करना था, जबकि अपोजिशन लीडर के लिए मुस्लिम लीग नून की जानिब से नाम सामने आया था और वो था सेनेटर सादिया अब्बासी के हवाले से, जो कि शाहिद खाकान अब्बासी की बहन है। तो अब क्या होता है नाजरीन कि जब सेनेट, चेयरमैन सेनेट के इंतखाबात होते हैं, यूसुफ रज़ा गिलानी हार जाते हैं और अब्दुल गफूर हैदरी डिप्टी चेयरमैन सेनेट के इंतखाब के लिए वो खड़े हुए थे, वो भी हार जाते हैं। इस हार के बाद पीपल्स पार्टी की जानिब से क्या कहा जाता है? उनकी जानिब से ये कहा जाता है कि चूंकि अब उनका उम्मीदवार जो कि पीडीएम में तय हुआ था वो हार चुका है, तो पीडीएम में ये तय हुआ था कि यूसुफ रज़ा गिलानी जो है वो जीतेंगे, तो तब जाकर हम अपोजिशन लीडर का जो ओहदा है वो मुस्लिम लीग नून को देंगे। लेकिन अब चूंकि जो यूसुफ रज़ा गिलानी है वो हार चुके हैं, इसलिए पीपल्स पार्टी अब ये चाहती है कि जो अपोजिशन लीडर का ओहदा है वो भी उन्हें दिया जाए। तो सबसे पहली जो वजह थी झगड़े की वो बनी अपोजिशन लीडर के नाम के ऊपर। जब आसिफ जरदारी की जानिब से, पीपल्स पार्टी की जानिब से ये कहा गया कि अपोजिशन लीडर का ओहदा उन्हें चाहिए, तो हार के बाद यूसुफ रज़ा गिलानी की, तो इनिशियल स्टेजेस में तो नवाज शरीफ ये मान गए कि ठीक है, अपोजिशन लीडर का ओहदा जो है वो हम आपको देने के लिए तैयार हैं। लेकिन पीडीएम के इजलास से एक दिन कबल ही ये बात सामने आई कि अब नवाज शरीफ जो हैं वो इस बात से इनकारी हो चुके हैं और वो अब अपोजिशन लीडर का जो ओहदा है वो ये चाहते हैं कि जिस पीडीएम में तय हुआ था अपोजिशन लीडर का ओहदा भी उन्हें के पास रहेगा, उन्हीं का उम्मीदवार अपोजिशन लीडर का, सेनेट में अपोजिशन लीडर के ओहदे पर खड़ा होगा। लेकिन आसिफ जरदारी जो है वो ये नहीं चाहते थे और आसिफ जरदारी जो तपे हुए थे पीडीएम के इजलास में, उसकी सबसे पहली वजह तो ये थी। दूसरी वजह मैं आपके सामने रखूं तो दूसरी वजह यह है नाजरीन कि पीपल्स पार्टी, ख़ास तौर पर जो अदम एतमाद के हवाले से बातें की जा रही हैं, तो पीपल्स पार्टी खुद ये नहीं चाहती कि वो इमरान खान के ख़िलाफ़ असेंबली में तहरीक अदम एतमाद लेकर आए या उनके ख़िलाफ़ कोई तहरीक चलाए। ऐसा क्यों? क्या उनकी कोई डील हो चुकी हुई है? इस सवाल का जो जवाब है वो पीपल्स पार्टी के बड़े सीनियर रहनुमा हैं एतजाज़ अहसन, उनकी जानिब से ये पोल खोल दिया गया है और उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि वो खुद नहीं चाहते कि वो इमरान खान को हटाएं, क्योंकि उन्हें ये डर है कि इमरान खान जो है वो इक़्तिदार में रहकर इतने मजबूत या इतने ख़तरनाक नहीं हैं जितने वो इक़्तिदार से हटने के बाद हो जाएंगे। वैसे भी वो नहीं हटा सकते, लेकिन वो हटाना भी नहीं चाह रहे। और इक़्तिदार जब इमरान खान को 2018 में चूँकि वो वज़ीर-ए-आज़म बने, इससे पहले तो उनके पास इक़्तिदार नहीं था। तो आपको याद होगा वो 126 दिनों का जो धरना था वो इमरान खान की हिम्मत थी कि उन्होंने ये धरना दिया। और दूसरे नंबर पर जो पानामा स्कैंडल था, इमरान खान ही नवाज
شریف کے خلاف سپریم کورٹ میں گئے تھے اور نااہلی کا فیصلہ نواز شریف کا آیا تھا۔ اب یہاں پر ناظرین ایک چیز بھی ہے کہ پیپلز پارٹی ایسا کیوں نہیں چاہتی۔ ایک تو یہ کہ انہیں یہ ہے کہ عمران خان اقتدار سے باہر ہونے کے بعد زیادہ خطرناک ہو جائیں گے۔ ان کی شاید یہ اب کوشش ہے کہ کسی طرح سے وہ عمران خان کے خلاف کچھ بھی نہ کریں اور کوئی نہ کوئی ڈیل جو ہے وہ لے لیں تاکہ ان کی جو تمام کرپشن ہے، ان کی جو تمام کیسز ہیں، ان سے ان کی جان بچ جائے۔ لیکن ناظرین یہاں پر اہم بات یہ یاد رکھنے والی ہے جو کہ عمران خان خود بھی اپنے مختلف بیانات میں کہہ چکے ہیں کہ کچھ بھی ہو جائے وہ اپوزیشن کو این آر او نہیں دیں گے، این آر او جو ہے وہ نہیں دیں گے۔ ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ چاہے ان کا اقتدار جاتا ہے تو جائے، وہ اپوزیشن میں اگر انہیں بیٹھنا پڑا تو وہ اپوزیشن میں بیٹھیں گے، لیکن یہ جو چور ہیں، یہ جو کرپشن کا پیسہ ہے، یہ کسی طرح سے بھی وہ ان کو نہیں چھوڑیں گے۔ اب ناظرین یہاں پر ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر پیپلز پارٹی یہ کیوں چاہتی ہے کہ اپوزیشن لیڈر کا جو عہدہ ہے وہ انہیں ملا جائے۔ بعض لوگ اس سے اختلاف بھی کر رہے ہیں کہ اب پیپلز پارٹی ایسا نہیں چاہتی، اگر چاہتی ہوتی تو کوئی نام جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر کے لیے وہ سامنے لے آتے۔ تو ناظرین یہاں پر یہ بات یاد رکھیں کہ یہ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ اپوزیشن لیڈر کا جو عہدہ ہے وہ یوسف رضا گیلانی کو دیا جائے، وہ ان کے نومینیٹڈ بندے ہوں گے، لیکن انہوں نے ابھی تک یہ جو نام ہے یوسف رضا گیلانی کا وہ ابھی تک اناؤنس نہیں کیا۔ اس کی ریزن کیا ہے؟ کیونکہ پیپلز پارٹی نے موقف اپنایا ہے کہ جو 7 ووٹ مسترد ہوئے تھے چیئرمین سینٹ کے انتخاب میں وہ ان کے حق میں جاتے ہیں اور وہ اس حوالے سے عدالت میں جائیں گے۔ تو اگر وہ ان کا نام اناؤنس کر دیتے ہیں تو یہ جو سارا کیس ہے، اس کیس پر جو ہے وہ ایک نیگیٹو امپیکٹ پڑے گا۔ حالانکہ ایوان کی جو کارروائی ہے وہ چیلنجیبل نہیں ہوتی اور نہ ہی جو ہے وہ عدالت میں اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے، لیکن پھر بھی پیپلز پارٹی کا یہ موقف ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ نام اس لیے نہیں اناؤنس کر رہے تاکہ یہ جو کیس ہے اس کیس سے پر اس کا کوئی نیگیٹو امپیکٹ جو ہے وہ پڑے۔ تو یہ ناظرین 2 اہم خبریں تھیں کہ آصف زرداری اور نواز شریف کا اصل جھگڑے کی وجہ کیا بنی ہے۔ اب ناظرین یہاں پر ایک اور بھی چیز ہے کہ جو میں پہلے بھی کہتا رہا ہوں کہ نون لیگ کے اندر آپس میں اختلافات ہیں، تو حمزہ شہباز چونکہ بلاول بھٹو کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ پنجاب میں وہ عدم اعتماد لائیں گے بزدار کے خلاف، اب حمزہ شہباز اس کی مخالفت کر رہے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بزدار کے خلاف بھی عدم اعتماد نہیں لائیں گے اور اس صورت میں حمزہ شہباز شریف کا ساتھ نہیں دیں گے، اور پیپلز پارٹی کو جو کہ پہلے ہی انہوں نے پوری مسلم لیگ نون کو خاص طور پر مریم نواز کی وجہ سے پیچھے لگایا ہوا ہے، تو اب وہ مزید پیپلز پارٹی کو مضبوطی نہیں دیں گے اور اس سے علیحدہ ہوں گے۔ اور اس حوالے سے یہ جو اختلاف ہے، اس حوالے سے مریم نواز بھی اپنی ایک پریس کانفرنس میں ان کے جو جسچرز تھے اس سے یہ واضح بھی ہوئی ہے کہ جب ان سے سوال کیا گیا کہ اگر آپ جیل میں چلی جاتی ہیں تو پیچھے پارٹی کو کون چلائے گا، کیا حمزہ شہباز متبادل ہوں گے، تو انہوں نے واضح نہ کہا، انہوں نے کہا نہیں، حمزہ شہباز نہیں ہوں گے بلکہ وہ جو لندن میں بیٹھے ہوئے نواز شریف صاحب وہ چلائیں گے۔ حالانکہ جب حمزہ شہباز جیل میں تھے تو تب تو مریم ہی چلا رہی تھی نا، تو اگر مریم جیل میں جاتی ہیں تو حمزہ شہباز کیوں نہیں چلا سکتے؟ تو یہ وہ اختلاف ہے جس کی وجہ سے مسلم لیگ نون جو ہے وہ بھی، پی ڈی ایم تو ٹوٹ چکی ہے لیکن مسلم لیگ نون بھی بہت جلد ٹوٹنے والی ہے۔ ناظرین آج کی ویلاگ میں اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔